अस्सलामुअलैकुम एक्वेरियस यानी बुर्जे दलू। जनवरी 2026 का ये तीसरा हफ्ता यानी 19 जनवरी से लेकर 25 जनवरी तक का दौरानिया आपकी ज़िंदगी में एक गैर मामूली ताकत, उरूज और नई शुरुआत का पैगाम लेकर आ रहा है। ये वो वक्त है जब कायनात का निज़ाम एक तवील अरसे के बाद अपनी तमाम तर तवानाइयाँ आपके हक में इस्तेमाल करने के लिए तैयार है। और आप वाज़े तौर पर महसूस करेंगे कि वक्त का रवैया जो गुज़िश्ता कुछ अरसे से शायद आपके लिए सख्त या सर्द महरी का शिकार था, अब यकसर तब्दील होकर आपके हक में पलट रहा है। साल 2026 का ये खास मरहला आपकी ज़िंदगी के हाई मिशंस, बड़े और बुलंदबाला अहदाफ और मुस्तकबिल के आसान रास्तों की बुनियाद रख रहा है। वो तमाम रुकावटें, ज़हनी दबाव और गैर यकीनी की कैफियत जो आपको पीछे धकेल रही थीं या आपकी सलाहियतों को जंग लगा रही थीं, अब वो आहिस्ता आहिस्ता तहलील हो रही हैं और आपके सामने एक साफ और रोशन रास्ता उभर कर सामने आ रहा है। गुज़िश्ता कुछ अरसे के फलकियाती पस मंज़र पर अगर एक गहरी नज़र डाली जाए तो ये बात समझना आसान हो जाती है कि आप किन मुश्किलात से गुज़र कर यहाँ तक पहुँचे हैं। पिछले चंद हफ्तों के दौरान ज़्यादातर अहम सैयारे आपके 12वें ज़ाविये पर मुतहर्रिक रहे हैं और इल्मे नुजूम की रूह से 12वां ज़ाविया तन्हाई, इखराजात, खुफिया दुश्मनों और लाशऊरी दबाव का घर समझा जाता है। यही वजह है कि ये गुजरा हुआ मरहला आपके लिए शदीद जद्दोजहद, कामों में बिला वजह की ताख़ीर और मेहनत के मुकाबले में इंतहाई कम नताइज का सबब बना। आपने महसूस किया होगा कि आप जितनी भी कोशिश कर लें, चीज़ें उस तरह से पाए तकमील तक नहीं पहुंच पा रही थीं जैसी आपकी ख्वाहिश थी। लेकिन खुशखबरी ये है कि अब ये मुश्किल और आजमाइशी दौर अपने मंतिकी अंजाम को पहुंच रहा है और एक ही हफ्ते के अंदर कई मुस्बत और बड़ी फलकियाती तब्दीलियां यके बाद दीगरे सामने आ रही हैं जो अंधेरे के बाद उजाले की नवीद हैं। इस हफ्ते की सबसे अहम और नुमाया बात फर्स्ट एंगल यानी आपके पहले घर या जायचे के पहले जाविये की गैर मामूली अहमियत है। पहला घर आपकी ज़ात, आपकी शख्सियत, आपकी जिस्मानी साख्त, आपकी सोच और दुनिया के सामने आपके इमेज का नुमाइंदा होता है। खूबसूरती और आसाइश का सैयारा वीनस यानी ज़ोहरा पहले ही आपके फर्स्ट एंगल में दाखिल हो चुका है, जिसने माहौल को साजगार बनाना शुरू कर दिया है। लेकिन असल खेल अब शुरू होगा जब इस हफ्ते मज़ीद 3 बड़े और ताकतवर सैयारे इसी पहले ज़ाविये पर आकर जमा हो जाएंगे। ये इज्तिमा एक ज़बरदस्त स्टीलियम बना रहा है और चूंकि ये सब आपकी अपनी ज़ात के घर में हो रहा है, इसलिए बुर्जे दलू इस वक्त पूरे दायरा बुरूज में सबसे मजबूत और बाइख्तियार पोजीशन में आ रहा है। ये ऐसा ही है जैसे स्टेज की सारी रोशनियां अचानक आप पर मरकूज हो जाएं और आप मरकजी किरदार अदा करने के लिए तैयार हों। इस फलकियाती ड्रामे में सबसे अहम किरदार जंजू सैयारा मार्स यानी मर्रीख का है, जो 23 जनवरी के बाद आपके पहले घर में दाखिल होगा। ये वाकया इंतहाई अहमियत का हामिल है क्योंकि मार्स तकरीबन 2 साल के बाद आपके फर्स्ट एंगल पर वापस आ रहा है। मार्स तवानाई, जुर्रत और एक्शन का सैयारा है। इसकी यहाँ मौजूदगी आपके करियर में गैर मामूली तरक्की, प्रमोशन या एक ऐसे बेहतर वर्क एनवायरनमेंट के क़याम का सबब बनेगी जिसके आप तवील अरसे से ख्वाहिशमंद थे। आपकी इज्जत, पहचान और फेस वैल्यू में बेपनाह इजाफा होगा। लोग आपकी बात को न सिर्फ सुनेंगे बल्कि इसे अहमियत भी देंगे। वो अफराद जो बैरून मुल्क जाने के ख्वाहिशमंद हैं या बैनुल अक़वामी मंसूबों पर काम करना चाहते हैं, उनके लिए कामयाबी के दरवाजे खुल जाएंगे। मार्स आपको वो दिलेरी फराहम करेगा जिसकी बदौलत आप बड़े और सख्त फैसले लेने की पोजीशन में होंगे। खास तौर पर प्रॉपर्टी या जायदाद से मुताल्लिक मामलात अब हल होने की तरफ बढ़ेंगे। जिस्मानी सेहत के हवाले से भी ये एक बेहतरीन ट्रांजिट है। आप अपने अंदर एक नई लहर और जिस्मानी ताकत महसूस करेंगे। आपके मसल्स और एथलेटिक सलाहियतों में बेहतरी आएगी और मुकाबले की सलाहियत, तख्लीकी स्किल्स और खुद एतमादी अपने उरूज पर होगी। दूसरी जानिब अक्ल और इबलाग का सैयारा मरकरी यानी उतारिद 20 जनवरी के बाद आपके पहले जाविये में दाखिल होकर आपकी जहनी सलाहियतों को 4 चांद लगा देगा। मरकरी की ये पोजीशन माली मामलात के लिए इंतहाई साथ साबित होगी। नई आमदनी के ज़राए सामने आने के कवी इम्कानात हैं और अगर माजी में आपको किसी किस्म के माली नुकसान का सामना करना पड़ा था, तो अब इसकी रिकवरी की राह हमवार होती दिखाई दे रही है। आपकी डील मेकिंग की सलाहियत, हिसाब किताब और माली फैसलों में एक खास किस्म की पुख्तगी और बारीक बीनी आएगी।
آپ نفع نقصان کا درست تجزیہ کر سکیں گے۔ بینکنگ، تعلیم اور علمی سرگرمیوں سے وابستہ افراد کے لیے یہ وقت بہت آسانیاں پیدا کرے گا۔ آپ کے علم اور تجربے میں اضافہ ہوگا اور آپ اس پوزیشن میں ہوں گے کہ دوسروں کی رہنمائی کر سکیں۔ لوگ مشورے کے لیے آپ کی طرف رجوع کریں گے۔ سب سے بڑھ کر یہ کہ گزشتہ دنوں کی ذہنی الجھنیں ختم ہوں گی اور آپ کے ذہنی سکون اور فوکس میں زبردست اضافہ ہوگا۔ آپ کا دماغ منتشر خیالات سے پاک ہو کر اپنے اہداف پر مرکوز ہو جائے گا۔ نظام شمسی کا بادشاہ یعنی سورج بھی اس ہفتے آپ کے پہلے گھر کو رونق بخشے گا۔ سورج کی یہ سپورٹ آپ کے اندر ایک فورس اور لیڈرشپ کی کوالٹی پیدا کرے گی۔ سورج کا براہ راست تعلق آپ کے 7ویں گھر یعنی شراکت داری کے گھر پر بھی پڑے گا، جس کی وجہ سے بزنس پارٹنرشپس اور مشترکہ منصوبوں میں نمایاں پیش رفت ہوگی۔ وہ پروجیکٹس یا منصوبے جو طویل عرصے سے پائپ لائن میں پڑے تھے یا جن پر کام رکا ہوا تھا، اب وہ کھلنا شروع ہو جائیں گے۔ سورج آپ کو اصول پسند بنائے گا اور آپ نئے اصول و ضوابط کے ساتھ پائیدار کامیابیاں حاصل کریں گے۔ یہ کامیابیاں وقتی نہیں ہوں گی بلکہ ان کی بنیادیں مضبوط ہوں گی۔ آپ کے مالی استحکام اور اختیارات میں اضافہ ہوگا اور آپ کے اندر چھپی ہوئی لیڈرشپ، مینجمنٹ اور کیپٹن سکلز ابھر کر سامنے آئیں گی۔ آپ اپنی ٹیم یا اپنے لوگوں کو ساتھ لے کر چلنے کا فن بخوبی سیکھ جائیں گے۔ ان تمام طاقتور اور گرم سیاروں کے درمیان وینس یعنی زہرہ کی مسلسل مثبت توانائی ایک توازن اور ٹھنڈک کا کام کرے گی۔ وینس آپ کی شخصیت میں نرمی، کشش اور وقار پیدا کرے گا۔ یہ آپ کی ذاتی صلاحیتوں اور نیچرل سکلز کو پالش کرنے کا وقت ہے۔ آپ محسوس کریں گے کہ آپ کے اندر کا فنکار جاگ رہا ہے۔ جذباتی توازن، محبت اور خاندانی سکون کے لیے وینس کا یہاں ہونا ایک نعمت ہے۔ آپ کے تعلقات میں بہتری آئے گی، اٹیچمنٹ مضبوط ہوگی اور فیملی لائف میں خوشگوار لمحات میسر آئیں گے۔ جہاں مارس اور سورج آپ کو دنیا فتح کرنے کا حوصلہ دیں گے، وہیں وینس آپ کو اپنوں کے دل جیتنے کا فن سکھائے گا۔ یوں آپ کی شخصیت میں سختی اور نرمی کا ایک حسین امتزاج پیدا ہوگا جو لوگوں کو آپ کی طرف متوجہ کرے گا۔ اس ہفتے کے مجموعی مثبت نتائج پر غور کریں تو یہ واضح ہوتا ہے کہ کیریئر، تعلقات اور ذہنی کیفیت میں ایک خوبصورت ہم آہنگی پیدا ہو رہی ہے۔ یہ مستقبل کی طویل مدتی منصوبہ بندی کے لیے بہترین وقت ہے۔ آپ خاندانی ذمہ داریوں کو بہتر انداز میں نبھانے کی صلاحیت حاصل کریں گے اور آپ کا سماجی اور پروفیشنل امیج نمایاں طور پر بہتر ہوگا۔ مالی ضروریات اور خواہشات کے پورے ہونے کے امکانات روشن ہیں اور آپ کو ذرائع آمدن کے حوالے سے اطمینان نصیب ہوگا۔ آنے والے مہینوں کے رجحان کی بات کی جائے تو 20 جنوری کے بعد آپ کی زندگی سے شکایت، بے چینی اور الجھن میں واضح کمی آنا شروع ہو جائے گی۔ یہ تبدیلی محض ایک ہفتے تک محدود نہیں بلکہ آنے والے مہینوں میں آپ کی شخصیت میں مزید طاقت شامل ہوتی جائے گی۔ ترقی کا یہ سفر اب رکے بغیر آگے بڑھے گا اور برج دلو تدریج مضبوط، مستحکم اور پر اعتماد ہوتا جائے گا۔ آپ خود کو پہلے سے زیادہ منظم اور طاقتور محسوس کریں گے۔ تاہم جہاں اتنے مثبت پہلو ہیں وہاں کچھ احتیاطی تدابیر بھی ضروری ہیں۔ اگرچہ مجموعی حالات بہت مضبوط ہیں لیکن پھر بھی ذمہ داری کے ساتھ فیصلے کرنا انتہائی ضروری ہے۔ اتنی زیادہ توانائی بعض اوقات انسان کو جلد باز یا حد سے زیادہ پر اعتماد بنا دیتی ہے۔ اس لیے جذباتی رد عمل کے بجائے اسٹریٹجک اور ٹھنڈے دماغ سے سوچنے کی عادت اپنانا فائدہ مند رہے گا۔ مواقع سے فائدہ اٹھانے کے لیے مستقل مزاجی شرط ہے۔ ایسا نہ ہو کہ آپ ایک کام شروع کریں اور اسے ادھورا چھوڑ کر دوسرے کی طرف بھاگیں۔ فوکس قائم رکھنا ہی آپ کی کامیابی کی ضمانت ہے۔ قصہ مختصر اور حتمی پیغام یہی ہے کہ یہ ہفتہ برج دلو کے لیے ایک ٹرننگ پوائنٹ ثابت ہو سکتا ہے۔ وقت، حالات، سیارے اور کائنات کی تمام توانائیاں اس وقت آپ کے ساتھ کھڑی ہیں اور آپ کی پشت پناہی کر رہی ہیں۔ اگر اس مرحلے کو درست پلاننگ، حکمت عملی اور ہوشمندی کے ساتھ استعمال کیا گیا تو 2026 آپ کو ترقی، استحکام اور کامیابی کا سال محسوس ہوگا۔ یہ وقت اپنی سمت متعین کرنے اور اپنے معیار زندگی کو بلند کرنے کا ہے۔ بس اٹھیں اور اپنے عروج کے سفر کا آغاز کریں۔